ہر جگہ بینر لگیں گے ہر جگہ، آئی لو سرکار کے بینر لگیں گے ہر جگہ، بینر لگیں گے ہر جگہ کہ آئی لو سرکار کے سرکار کے بینر لگیں گے ہر جگہ، آئی لو سرکار کے بینر لگیں گے ہر جگہ، ارے ڈرنے گی مجھ کو ذرا بھی ہند کے سرکار سے، ہند کے سرکار سے، ہند کے سرکار سے، ہند تلوار کا۔ میں اب تک اپنے مزاج کا کلام پڑھا رہا تھا، لیکن ادھر کے ماحول سے میں واقف ہوں، کیونکہ سملا پور کٹگری وغیرہ میرا آنا ہوا ہے۔ ادھر کے ماحول کے لوگ جو کلام جس طرح کلام سماعت کرتے ہیں وہ ہمیں معلوم ہے۔ ایک مطلع پڑھ کے دیکھتا ہوں، ایک مطلع پڑھ کے دیکھتا ہوں، اگر آپ نے ساتھ دیا تو اس کا ایک آدھ دو شعر پڑھا جائے گا، ورنہ میں مطلع پڑھ کر اپنی جگہ لوں گا۔ آپریٹر بھیا تھوڑا ساؤنڈ آپ اور بڑھا دیجئے۔ محبتوں کے ساتھ کہ نور نور مجسم سرور عالم، نور مجسم سرور عالم، نبیوں کے سردار، نور مجسم سرور عالم نبیوں کے سردار، نور مجسم سرور عالم، نور مجسم سرور عالم نبیوں کے سردار، نور مجسم سرور عالم نبیوں کے سردار، کہ ہر سو نور نور چھا گیا، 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 چونکہ آمنہ کا لال آ گیا، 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 اور غم زدہ غم زدہ سکون پا گیا، کہ غم زدہ سکون پا گیا، پا گیا، پا گیا، پا گیا، پا گیا، غم زدہ سکون پا گیا، کیونکہ آمنہ کا لال آ گیا، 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 کہ حور و ملک سب جھوم رہے ہیں، پائے اقدس چوم رہے ہیں، کہ حور و ملک سب جھوم رہے ہیں، پائے اقدس چوم رہے ہیں، حور و ملک سب جھوم رہے ہیں، پائے اقدس چوم رہے ہیں، کعبہ دیکھو جھومنے لگا، ہاں لگا، کیونکہ آمنہ کا لال آ گیا، آمنہ کا لال آ گیا۔ حضرات، یہ تھے شاعر اسلام جناب ساول مدھو پوری، جو ابھی تک آپ تمامی حضرات کے درمیان بہت ہی خوبصورت لب و لہجے میں نعت مصطفیٰ پڑھ رہے تھے، اور آپ بالکل ساون کی بارش کی طرح اس پر برسات بھی کر رہے تھے۔ اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے، بڑی اچھی سماعتیں ہیں آپ تمامی حضرات کی، کہ آپ بڑی محبتوں کے ساتھ شاعروں کو نواز رہے ہیں، ایسا ہونا بھی چاہیے، ہے نا حضرات؟ آپ اپنی ماتھے کی نگاہوں سے ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ آج کس نورانی
महफिल में एक से बढ़कर एक शोरा व खुतबा तशरीफ रखते हैं। बस आज की आखिरी कड़ी मैं आप तमामी हजरात के दरमियान पेश करना चाहता हूं। उससे कबल कुछ आसार आप तक पहुंचा रहा हूं कि हबीबे किबरियाही की अताएं काम आती है। हबीबे किबरियाही की अताएं काम आती है, मदीने से जो आती है हवाएं काम। हबीबे किबरियाही की अताएं काम आती है, मदीने से जो आती है हवाएं काम आती है। और जमाना गर मुखालिफ है तो मेरा क्या बिगाड़ेगा, जमाना गर मुखालिफ है तो मेरा क्या बिगाड़ेगा। अरे हमें हर वक्त बस माँ की दुआएं काम आती है, हमें हर वक्त बस माँ की दुआएं काम आती है। नहीं बोलिएगा, मैंने कहा था कि आप सुभान अल्लाह कहिए। देखिए खतीब आजम हिंदुस्तान हजरतुल अल्लामा हजरत अल्लामा मौलाना तौकीर रजा साहब तौसीफ रजा साहब किबला वो तशरीफ रखते हैं। आप पूरा सुनने का एक जहन बनाएं, पूरे जिंदा दिली के साथ बैठें, आप सुभान अल्लाह कहें। इसलिए कि रजा वाले जब अपनी सदाएं बुलंद करने लगते हैं, रजा वाले जब अपनी सदाएं बुलंद करने लगते हैं, मुनाफिक उनको सुन के दाएं बाएं करने लगते हैं। रजा वाले जब अपनी सदाएं बुलंद करने लगते हैं, मुनाफिक उनको सुन के दाएं बाएं करने लगते हैं। मुनाफिक उनको सुन के दाएं बाएं करने लगते हैं। और मोहब्बत से जब कोई कहता है या रसूल अल्लाह, मोहब्बत से जब कोई कहता है या रसूल अल्लाह, तो फरिश्ते उनकी हक में बख्शिश की दुआएं करने लगते हैं। तो फरिश्ते उनकी हक में बख्शिश की दुआएं करने लगते हैं। इसलिए आप मोहब्बतों के साथ एक मर्तबा कह दीजिए या रसूल अल्लाह, या नबी अल्लाह। भाई आप इसी तरह बोलते हैं, माहौल बनाइए ना, माहौल बनाइए सुनने और सुनाने का माहौल। चलिए खैर ठीक है, आप बहुत देर से सुन रहे हैं, यही बहुत बड़ी बात है। आइए अब बिला ताखिर मैं कुर्सी खिताबत पर उस खतीब को बुलाने जा रहा हूँ जिनकी खिताबत से ईमान को ताजगी, अकीदे को पुख्तगी मिलती है। वो खतीब है खतीब आजम हिंदुस्तान हजरतुल अल्लामा हजरत अल्लामा मौलाना तौसीफ रजा साहब किबला। आइए उसका इस्तकबाल नाराए तकबीर और रिसालत की झंकार में करें। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत। मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, औलमाए अहले सुन्नत, औलमाए अहले सुन्नत। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत। इस कौम के तकदीर के मेमार हैं ये लोग, इस कौम के तकदीर के मेमार हैं ये लोग। अरे दिल वालों की बस्ती के दिलदार हैं ये लोग, इस कौम के तकदीर के मेमार हैं ये लोग, दिल वालों की बस्ती के दिलदार हैं ये लोग। अरे फूलों की गवाही तो कोई खास नहीं थी, फूलों की गवाही तो कोई खास नहीं थी। कांटों ने कहा साहिब किरदार हैं ये लोग, कांटों ने कहा साहिब किरदार हैं ये लोग। हजरत